बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबियाए किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह, इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। आज की वीडियो में हम आपको 3 ऐसे मौक़ों के बारे में बताएंगे कि जिन मौक़ों पर मांगी जाने वाली दुआ कभी रद्द नहीं होती। ये मौक़े ऐसे हैं कि इन मौक़ों पर जो भी दुआ मांगी जाती है वो अल्लाह के फजल से कबूल होती है। याद रहे कि दुआ अल्लाह ताला से बराह रास्त लेने का हथियार है और ये अल्लाह की तरफ से अपने बंदों पर बहुत बड़ी इनायत है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को नवाजने के लिए दुआ जैसी अजीम इबादत हमें अता फरमाई है। और फिर इस इबादत के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं फरमाया। जिस वक्त चाहो दुआ मांगो। रात में अल्लाह के सामने अपना दामन फैला लो, दिन में अल्लाह के हुजूर सरबसुजूद हो जाओ। जिस वक्त कोई हाजत हो अल्लाह ताला से मांग लो। अल्लाह ताला दुआ को सुनता है और कबूल फरमाता है। और अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि मैं अपने बंदे की दुआ को सुनता हूं जब वो मुझे पुकारता है। जैसा कि सूरह बकरा में इरशाद बारी ताला है, वइज़ा सअलका इबादी अन्ना फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी। तर्जुमा, जब मेरे बंदे मेरे बारे में आपसे पूछें तो कह दें मैं करीब हूं, हर पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूं जब वो मुझे पुकारे। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन हजरात फरमाते हैं कि अल्लाह अपने बंदे को बड़े प्यार और बड़े ईमान से पुकार कर कह रहा है, ऐ मेरे बंदे, तू मेरे बारे में क्या पूछता है, मैं तो तेरे करीब हूं। यह आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 186 है और इस पूरी आयत का तर्जुमा इस तरह से है, ऐ मेरे नबी, मेरे बंदे अगर तुमसे मेरे मुताल्लिक पूछें तो उन्हें बता दो कि मैं उनसे करीब ही हूं। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है मैं उसकी पुकार सुनता और जवाब देता हूं। लिहाजा उन्हें चाहिए कि मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं। ये बात तुम उन्हें सुना दो, शायद कि वो राह रास्त पालें। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, इस आयत करीमा के मजमून पर ज़रा गौर किया जाए तो मालूम होगा कि अल्लाह ताला ने किस कदर प्यार, नरमी, शफ़क़त और उन्स के साथ इंसानों को इबादी यानी मेरे बंदे के लफ्ज़ से खिताब किया और अपनी बेपनाह कुर्बत का इजहार करते हुए कहा कि जब कभी वो मुझे पुकारते हैं तो उनकी पुकार को कबूल करता हूं। लेकिन इस कदर गहरी कुर्बत, बेपनाह मानूसियत और अता मोहब्बत के इजहार के बावजूद अल्लाह ताला ने अपने बंदे की तवज्जो एक अहम नुक्ते की तरफ मबजूल की है और वो है कबूलियत दुआ। दुआ की 2 शर्तें हैं। पहली शर्त अल्लाह ताला पर सही मानों में ईमान और यकीन रखना और दूसरी शर्त उसकी अताअत व फरमाबरदारी है। इन 2 शराइत के बाद जब हम अल्लाह ताला के सामने निहायत आजी और इनकिसारी के साथ हाथ उठाएंगे, अपनी बेबसी का इजहार करेंगे और अल्लाह की कुदरतों का इकरार करते हुए उससे मांगेंगे, तो फिर अल्लाह ताला हमारी पुकार और हमारी दुआ को जरूर सुनेगा। प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, ये है दुआ की असल। अगर हम दुआ इस तरह से मांगें जिस तरह से दुआ मांगने का हक है, तो फिर हमारी दुआ इंशाअल्लाह रद्द नहीं होगी। हम बात कर रहे हैं उन 3 मौक़ों की कि जिन मौक़ों पर मांगी जाने वाली दुआ रद्द नहीं होती और शर्फ़ कबूलियत पाती है। ये 3 मौक़े कौन से हैं, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, याद रहे कि दुआ का मतलब है मांगना, दुआ करना, निदा करना, चाहना, आवाज़ बुलंद करना, इस्तिग़ासा और मदद तलब करना,
اصطلاح میں دعا کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ سے حاجت طلب کرنا۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دین کا ستون ہے اور آسمان و زمین کی روشنی ہے۔ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے، اور دوسری جگہ ارشاد ہے دعا عبادت ہی ہے، بروایت سنن ابی داؤد۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ہر حاجت، ہر پریشانی، ہر مصیبت اور ہر مسئلے میں اللہ ہی کو پکاریں، اور اللہ ہی سے ہم اپنے مسائل کے لیے دعا مانگیں۔ یاد رہے کہ اکثر لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی۔ اصل میں وہ دعا کی قبولیت کے مفہوم سے واقف ہی نہیں ہوتے، اور اسی لیے وہ ایسی بات کرتے ہیں۔ ایک اور بات کا خیال رہے کہ جب بندہ یہ کہتا ہے کہ میری دعا تو قبول ہی نہیں ہوتی، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی دعا کو قبول نہیں فرماتا۔ دعا تو ہمیشہ اس بھروسے اور اس یقین کے ساتھ کرنی چاہیے میری دعا ضرور قبول ہوگی۔ ہم آپ کو قبولیت دعا کا مفہوم بھی بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ وہ 3 موقع کون سے ہیں جن میں مانگی جانے والی دعا رد نہیں ہوتی۔ یہ موقع ایسے ہیں کہ ان پر چاہیے کہ فوراً دعا مانگ لی جائے، کیونکہ ان مواقعوں پر مانگی جانے والی دعا رد نہیں ہوتی۔ نمبر 1، جب آپ کا جسم کانپ اٹھے۔ نمبر 2، جب آپ کے دل میں خدا کا خوف پیدا ہو جائے۔ نمبر 3، اذان اور اقامت کے درمیان کا وقت۔ اور اس بارے میں روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان اور اقامت کے درمیان دعائیں رد نہیں ہوتی، لہٰذا ان اوقات میں دعا مانگا کرو۔ پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، اصل دعا حقیقت میں وہی ہوتی ہے جس میں بندے پر ایسی کیفیت طاری ہو جائے کہ انسان کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے اور انسان کا بدن کانپنے لگے۔ اور جب انسان پر ایسی کیفیت طاری ہو تو پھر چاہیے کہ اس کیفیت میں اللہ سے دعا مانگے، تو وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ لیکن ہم لوگ اگر اپنی دعاؤں کا حال دیکھیں تو ہماری دعاؤں کا حال ہمیں معلوم ہے کہ ہم دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارا خیال کہیں اور ہوتا ہے۔ جس طرح سے ہماری نمازوں کا حال ہے، ایسا ہی حال ہماری دعاؤں کا ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں، اور پھر ہم شکایت بھی کرتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ خدارا دعا ایسے مانگیں جیسے مانگنے کا حق ہے، پھر دیکھیے کہ دعا قبول ہوتی ہے یا نہیں۔ چلیے اب آپ کو دعا کی قبولیت کا مفہوم بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ کوئی دعا بھی ایسی نہیں ہوتی جو رد ہو۔ ہر دعا اللہ کے ہاں مقبول ہوتی ہے، اور اس کی قبولیت کی 3 صورتیں ہیں۔ یا تو انسان کو وہی چیز مل جاتی ہے جس کی وہ دعا کرتا ہے۔ دوسری صورت دعا کی قبولیت کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے انسان سے کوئی نہ کوئی مصیبت یا پریشانی یا آنے والی کسی آفت کو ٹال دیتا ہے۔ اور تیسری صورت دعا کی قبولیت کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کی ان دعاؤں کے بدلے آخرت میں اجر عطا فرمائے گا جو دنیا میں قبول نہیں ہوئی۔ اور روایات میں آتا ہے کہ جب انسان اس اجر کو دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ان دعاؤں کے بدلے میں عطا فرمائے گا جو قبول نہیں ہوئی ہیں، تو وہ حسرت کرے گا کہ کاش دنیا میں اس کی کوئی دعا قبول نہ ہوتی۔ تو یہاں ہماری بہنوں اور بھائیوں کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنا یہ اجر صرف یہ کہہ کر ضائع کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ اسی لیے اپنی زبان پر یہ بات لانے سے گریز کرنا چاہیے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔